तेरे प्यार मैनू कर दिता रोगी वे मैं ते रह गई तेरे जोगी वे जोगी रह गई तेरे जोगी। इस दुनिया में प्यार न करना जीते जी मर जाओगे। ये झूठ है, ये बिल्कुल झूठ है। टूट गए अज मेरे दिल दे तार सदरां दी बेड़ी डूब गई विचकार टूट गए। फिर वो कहता है कि झूठ कहती है तुम्हारी माँ। मेरी नजर से देखो। इस गलतफहमी का शिकार होने से पहले आईने में तुमने अपनी सूरत देखी थी? क्या मैं बदसूरत हूँ? हाँ तुम बदसूरत। मेरी माँ तो कहती है कि मैं दुनिया का सबसे ज्यादा खूबसूरत इंसान हूँ। झूठ कहती है तुम्हारी माँ। अगर यकीन नहीं आता तो जाओ आईने के सामने बैठकर अपने आप को अपनी नहीं मेरी नजरों से देखो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपकी होस्ट सुनीता खान। जैसा कि मैंने वादा किया था कि हर महीने कुछ आर्टिस्टों की सेलिब्रिटीज की मैं यौम पैदाइश या यौम वफात पर उनको ट्रिब्यूट पेश करेंगे। तो आज का प्रोग्राम देखिए और कमेंट्स जरूर कीजिएगा कि ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा। मैं बदसूरत हूँ, मैं मस्खरा हूँ। क्या बदसूरत मस्खरे के सीने में दिल नहीं होता? क्या उसके सीने में दिल नहीं होता? पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की तारीख में कुछ नाम ऐसे हैं जो वक्त गुजरने के बावजूद लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा रहते हैं, और इन्हीं अजीम नामों में एक नाम सईद खान रंगीला साहब का भी है। वो एक ऐसा फनकार जिसने अपनी मासूम मज़ाहिया अदाकारी, शानदार टाइमिंग और मुनफरद अंदाज से लाखों लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरी। अपनी जान नजर करूं या आप ही बताइए क्या पेश करूं? कोई ऐसा गीत जिसे सुनकर सारी महफिल झूम उठे। महफिल तो क्या, पूरी कायनात झूम उठे। रंगीला साहब सिर्फ एक कॉमेडियन नहीं थे, बल्कि वो एक अदाकार, हदायतकार, प्रोड्यूसर, गुलूकार, मौसीकार, राइटर, बॉडी बिल्डर और पेंटर भी थे। यही वजह है कि इन्हें पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के सबसे बासलाहियत फनकारों में शुमार किया जाता है। रंगीला साहब का असल नाम मोहम्मद सईद खान था। वो 1 जनवरी 1937 को खैबर पख्तूनख्वा के इलाके पारा चैनल में पैदा हुए। बचपन में ही इनका खानदान पेशावर मुंतकिल हो गया, जहां उन्होंने अपनी इब्तिदाई जिंदगी गुजारी। नौजवानी में इन्हें वर्जिश और बॉडी बिल्डिंग का बहुत शौक था और वो जिस्मानी फिटनेस पर बहुत तवज्जो देते थे, और इसी वजह से इनकी शख्सियत दूसरों से मुख्तलिफ नजर आती थी। लेकिन शायद किस्मत ने इनके लिए कुछ और ही लिखा था। जिंदगी में कामयाबी इन्हें आसानी से नहीं मिली। क्या ये झूठ है कि तुमने दरक खान से टक्कर लेने की नाकाम कोशिश की है? और क्या ये भी झूठ है कि तुमने शेरू की बहन ताजू को अगवा भी किया है? जहाँ पनाह दुहाई है मुझ पे इल्जाम बेवफाई है। इंज क्यों नहीं कहता कि आज तेरी शामत आई है? नौजवानी में वो लाहौर आ गए, जहां पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री अरूज पर थी। लाहौर आकर उन्होंने फिल्मी पोस्टर और बोर्ड्स पेंट करने शुरू कर दिए। वो सिनेमा घरों के बाहर लगने वाले बड़े बड़े पोस्टर्स अपने हाथों से बनाया करते थे। कई बार घंटों रंगों में डूबे रहते, और शायद उस वक्त उन्हें खुद भी अंदाजा नहीं था कि एक दिन इन्हीं पोस्टरों पर इनकी अपनी तस्वीर लगेगी और लोग इनका नाम देखकर सिनेमा घरों का रुख करेंगे। मैं क्या चाचा कह दो कि साढ़े गरीबां नूं शाही नशे क्यों लग गए ने? ओए लगे ने ते लगन से तू दौड़ा अंदर सुट ते उरे हो के मेरी गल सुन। कहते हैं किस्मत इंसान को वहां ले जाती है जहां उसका मुकद्दर लिखा होता है।
ایک دن فلم کی شوٹنگ جاری تھی اور اچانک ایک مزاحیہ کردار کے لیے اداکار کی ضرورت پڑ گئی. کسی نے محمد سعید خان کی طرف اشارہ کیا اور کہا اس نوجوان کو آزما کر دیکھتے ہیں. جب انہوں نے وہ چھوٹا سا کردار ادا کیا تو وہاں موجود لوگ حیران رہ گئے. توبہ، کیا جوانی ہے، کیا نادانی ہے، کیا جوش ہے، کیا خروش ہے. رب کی قسم میری ماں نے میرا نام سونا چن کر ہی رکھا ہے. ان کے چہرے کے تاثرات، بولنے کا انداز اور قدرتی کامیڈی نے سب کو متاثر کر دیا. بس وہی لمحہ ان کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوا اور ایک پوسٹر پینٹر فلمی دنیا کا ستارہ بن گیا. حسن کی دیوی ہے میں ہوں تیرا پجاری، تعریف کروں کیا تیری ہر بات ہے پیاری. میں نے کہا یار جب بھی مجھے چانس ملے گا یہ فلم ضرور بنانی ہے. یہ فلم بنانے کے قابل ہے یہ سٹوری. بس وہ جب چانس ملا تو سب سے پہلے میں نے وہ فلم شروع کی، دی اور طوفان. پہلی فلم، وہ سپر ہٹ، گانا بھی اس کا میرا سپر ہٹ تھا. اتنا بے ضمیر ہے کہ زندہ رہنے کے لیے کسی ماں کا دل بیچنا چاہتا ہے. یہ کلیاں نئی نویلی، وہ چمپا اور چمیلی، یہ کلیاں نئی نویلی، تحفہ پھولوں کا یہ انمول، میں تو بھیجوں بابو جی بن مول، بولتے جانا بابو جی بن مول. انہوں نے جس شعبے میں بھی کام کیا، ایکٹنگ کے شعبے میں کام کیا، اس میں انہیں اللہ تعالیٰ نے بے پناہ کامیابی دی. انہوں نے اپنے آپ کو منوایا. 1956 میں انہوں نے پنجابی فلم چند ماہی سے فلمی دنیا میں قدم رکھا، مگر فلم جٹی نے انہیں باقاعدہ پہچان دلائی. اس دور میں پاکستان فلم انڈسٹری میں بڑے بڑے اداکار موجود تھے، لیکن رنگیلا صاحب نے اپنی الگ ہی شناخت بنائی. ان کی کامیڈی میں نہ شور ہوتا تھا نہ فضول حرکات، بلکہ وہ صرف اپنے انداز، مکالموں اور تاثرات سے لوگوں کو ہنسا دیتے تھے. یہی وجہ تھی کہ جلد ہی وہ پاکستان کے سب سے مقبول کامیڈین بن گئے. جمیل، oh, you mean accountant? Yes, of course. Pleased to meet you, Mr. Jamil. من تیرے نال مل کے بڑی خوشی ہوئی. مینوں تواڈے نال مل کے بہت افسوس ہویا. ٹم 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 ٹم. اے کوئی طریقہ ہے؟ گیٹ تے تلاشی، ڈرائنگ روم وچ تلاشی، بیڈ روم وچ پستول کن پٹی. میں نہیں لگا کہ جس طرح میں میزائل بنانے والی فیکٹری چ داخل ہو گئے. یا پھر تسی پولیس نو مطلوب؟ نہیں، مینوں مطلوب ہے. کون؟ کئی دنوں تو مینوں خوفناک قسم نے ٹیلی فون آ رہے ہیں. کسی کھچڑ دے؟ اور نہیں ہے، کسی کرمنل آدمی رہے. 1960 اور 1970 کی دہائی رنگیلا صاحب کے عروج کا دور تھا. ان کی فلمیں سنیما گھروں میں لگتی تو لوگوں کی لمبی قطاریں لگ جاتی. لوگ صرف ان کی کامیڈی دیکھنے کے لیے ٹکٹ خریدتے تھے. لیکن رنگیلا صاحب صرف ایک کامیڈین بن کر نہیں رہے، بلکہ انہوں نے فلم سازی کے تقریباً ہر شعبے میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا. انہوں نے فلمیں پروڈیوس کی، ہدایت کاری کی، کہانیاں لکھی، گانے گائے اور موسیقی بھی ترتیب دی. پاکستان فلم انڈسٹری میں شاید ہی کوئی دوسرا فنکار ہو جس نے اتنے مختلف شعبوں میں کامیابی حاصل کی ہو. 1969 میں انہوں نے رنگیلا پروڈکشنز کے نام سے اپنا پروڈکشن ہاؤس قائم کیا. بہت سے لوگوں نے ان کا مذاق اڑایا اور کہا ایک کامیڈین فلم کیا بنائے گا، لیکن رنگیلا صاحب نے اپنی محنت سے سب کو غلط ثابت کر دیا. ان کی فلم دیا اور طوفان زبردست کامیاب ہوئی. اس فلم میں انہوں نے نہ صرف اداکاری کی بلکہ ہدایت کاری، پروڈکشن اور گلوکاری بھی کی. فلم کا مشہور گانا گا میرے من وا گاتا جا رہے آج بھی لوگوں کو یاد ہے اور پاکستان فلم موسیقی کے کلاسک گانوں میں شمار ہوتا ہے. رنگیلا صاحب نے اپنی زندگی میں 550 سے زائد فلموں میں کام کیا. ان کی مشہور فلموں میں رنگیلا، دل اور دنیا، انسان اور گدھا، عورت راج، دوستی، احساس، رنگیلا اور منور زیف، سونا چاندی اور مولا جٹ کے بعد ایک فلم ہے جس کا نام ہے کوڈیشا، جس میں انہوں نے جعلی پیروں کو
एक्सप्लॉइट किया है। तेरे प्यार मैनू कर दिता रोगी वे मैं ते रह गई तेरे जोगी वे जोगी रह गई तेरे जोगी तेरे प्यार मैनू कर दिता रोगी वे मैं ते रह गई तेरे जोगी वे जोगी रह गई तेरे जोगी तेरे प्यार मैनू कर दिता रोगी। और मैं सुनीता खान को ये शर्फ हासिल है कि उसमें मैंने मेन हीरोइन का किरदार अदा किया। तखलिया एक दिन होनी 10 नागे पाउनी तो मंदी मुरादा में पाना चाहनी है मार सुटे मेरी शादी ਨੂੰ 8 साल हो गए ने पर हाले तक मेरी गोद हरी नहीं हुई। मैनू डर है कि मेरा करोड़पति खामिंद किधरे औलाद लई दूसरी शादी ना कर लवे। मेरे होंदे नहीं हो सकता। जड़ा अमल हुण मैं तन दस्या ना इहदे उत्ते अमल करदी रही तेरी गोद जरूर हरी हो जाएगी। जो हुक्म सरकार मैं हुन चलनी है। खास तौर पर मुनव्वर के साथ इनकी जोड़ी पाकिस्तानी फिल्मी तारीख की सबसे कामयाब कॉमेडी जोड़ियों में शुमार की जाती थी। जब ये दोनों स्क्रीन पर आते तो लोग हंस हंस कर बेहाल हो जाते थे। 1979 में उन्होंने फिल्म औरत राज बनाई जो अपने वक्त में बहुत आगे की फिल्म समझी जाती थी। इस फिल्म में खवातीन के हकूक माशरती मसाइल को मज़ाही अंदाज में पेश किया गया। आज भी फिल्मी नाकदीन इस फिल्म को पाकिस्तानी सिनेमा की मुनफरद फिल्मों में शुमार करते हैं। इतनी शोहरत और कामयाबी के बावजूद रंगीला साहब हकीकी जिंदगी में बहुत सादा इंसान थे। वो गरीब फनकारों की मदद करते थे, नए अदाकारों की हौसला अफजाई करते थे और हर एक से मोहब्बत से पेश आते थे। उन्होंने 3 शादियां की और इनके 14 बच्चे थे। इनके कुछ बच्चों ने भी शोबिस की दुनिया में कदम रखा। अपने शानदार फिल्मी कैरियर में रंगीला साहब ने 11 निगार अवार्ड हासिल किए और बकिया बहुत सारे कितने लातादाद अवार्ड हैं जो उन्होंने अपने नाम किए। इन्हीं बेहतरीन कॉमेडियन, बेहतरीन हदायतकार और बेहतरीन राइटर के एजाज से नवाजा गया। साल 2005 में हुकूमत पाकिस्तान ने इन्हें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड से भी नवाजा जो इनके अजीम फन का एतराफ था। जिंदगी के आखिरी बरसों में वो दिल के आर्जे में उतरा रहे लेकिन इसके बावजूद इनके चेहरे की मुस्कुराहट खत्म नहीं हुई। फिर 24 मई 2005 को लाहौर में दिल का दौरा पड़ने से इस दुनिया से रुखसत हो गए। इनकी वफात पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान थी। उस दिन सिर्फ एक अदाकार नहीं बल्कि पाकिस्तानी सिनेमा का एक सुनहरी बाब खत्म हो गया। आज भी जब पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की सुनहरी दौर का जिक्र होता है तो रंगीला साहब का नाम इज्जत और मोहब्बत से लिया जाता है। उन्होंने साबित किया कि कॉमेडी सिर्फ लोगों को हंसाने का नाम नहीं बल्कि ये एक बड़ा फन है। इनकी फिल्में, इनके गाने, इनका अंदाज और इनकी यादें आज भी लोगों के दिलों में जिंदा हैं और शायद हमेशा जिंदा रहेंगे।